बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 15 अक्टूबर को लिबर्टी चौक के अंदर जलसा करना चाहती है और उस जलसे के हवाले से उन्होंने इंतजामिया को तो दरखास्त दी, लेकिन इंतजामिया उनकी बात नहीं सुन रही। जब इंतजामिया बात नहीं सुन रही थी तो उन्होंने कल लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया और लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक दरखास्त दायर कर दी और कहा मेहरबानी करें आप हमें जलसा करने दें, हम अपने इलेक्शन के मंशूर के हवाले से कौम को आगाह करना चाहते हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने मेहरबानी उनके लिए ये की कि लाहौर हाई कोर्ट ने कल जो दरखास्त आई उसको आज समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया और हमारे जो रिपोर्टर्स दोस्त हैं वो सारे आज भागम भाग पहुंचे कि आज लाहौर हाई कोर्ट क्या फैसला करती है। और जस्टिस राहील कामरान साहब जो हैं उनकी अदालत के अंदर आज ये फैसला करने के लिए केस लगाया गया कि जनाब आप फैसला करें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे के हवाले से इजाजत देनी है, इजाजत दें, इजाजत नहीं देनी तो क्यों नहीं देनी, या इंतजामिया ने इजाजत नहीं दी तो क्यों नहीं दी। क्योंकि हमने माजी में देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की अगर कहीं इजाजत नहीं मिली या किसी को भी इजाजत नहीं मिली तो अदालत से रुजू किया जाता है और अदालत इंतजामिया से पूछती है और इंतजामिया कहते हैं जी ये इन्होंने फलां चीज को SOP को फॉलो नहीं कर रहे तो वो कहते हैं जी आप वो लिख कर दें या इस किस्म के अहकाम देते हैं। लेकिन आज जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरखास्त आई तो वहां सब मौजूद थे, अगर कोई नहीं मौजूद था तो जज साहब मौजूद नहीं थे और बताया गया है कि जस्टिस राहील कामरान साहब जिनके सामने ये दरखास्त लगाया गया है वो आज अचानक छुट्टी के ऊपर चले गए और उनके अचानक छुट्टी के ऊपर जाने की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो दरखास्त है उसके ऊपर आज समाअत नहीं हो सकी। यानी आज 11 तारीख है और 11 तारीख का मतलब ये है कि चूंकि जुमेरात और जुमे का दिन है, कल और परसों का दिन है और उसके बाद तो वैसे ही हफ्ता इतवार होगा और इतवार वाले दिन उन्होंने जलसे की इजाजत मांगी हुई है। तो अगर आज या कल में ये फैसला नहीं होता तो फिर तहरीक इंसाफ के लिए वैसे ही मुश्किल हो जाएगा। तो आज खबर ये वहां से आई है कि जस्टिस राहील कामरान साहब छुट्टी के ऊपर हैं और जस्टिस साहब के छुट्टी के होने की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरखास्त के ऊपर समाअत नहीं हो सकती। तो यूं ये मामला एक बार फिर लटक गया है। अब कल ये मामला समाअत के लिए मुकर्रर होता है या नहीं होता, ये बहुत ही एक अहम मामला होगा, इसको आगे चल के फिर अब देखना पड़ेगा। अच्छा, ये तो हो गया लाहौर को लेके। दूसरा, इमरान खान का आबाई हल्का है मियां वाली का। मियां वाली वो इलाका है जब इमरान खान कौमी असम्बली में एक सीट जीत कर आए थे तो वो मियां वाली से जीत के आए थे। ये कोई बहुत पुरानी बात नहीं है, ये कोई 15-20 साल पुरानी बात है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर यानी सबसे ज्यादा इमरान खान कहते हैं सबसे ज्यादा और सबसे पहले जो एतमाद करने वाले लोग हैं वो मियां वाली के अंदर हैं। और इमरान खान ने भी बतौर वजीर आजम जब वो मियां वाली के अंदर थे उन्होंने वहां पे काफी काम भी किया, उनके जो प्रोजेक्ट्स हैं वो भी दिए और वहां पे विजिट्स भी किए। तो अब अचानक से पता ये चला है कि इमरान खान के जो आबाई हल्के मियां वाली से तहरीक इंसाफ के जो जिले सदर हैं सलीम गुल वो 5 माह रोपोश रहे। 5 माह रोपोश रहने के बाद जो है वो मंजर आम पे आ गए। अच्छा, अब मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं कि ये जो मियां वाली के अंदर इमरान खान के कारकुनान या लोग हैं वो बड़े ही पुराने हैं और वो मुंसलिक भी रहे और इमरान खान को इवन उनके नाम भी आते हैं कि कौन सा रहनुमा था या कौन क्या था। लेकिन अब ये जो सलीम गुल साहब है वो अचानक 5 महीने की रोपोशी के बाद आए और आने के बाद उन्होंने वही किया जो आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है और कारकुनान है वो उमूमन उनसे किया या करवाया जा रहा है या वो कर रहे हैं। वो क्या है जी, उन्होंने मंजर आम पे आने के बाद तहरीक इंसाफ छोड़ने का ऐलान किया और साथ ही 9 मई के जो वाकयात हैं उनकी मजम्मत भी की है। बिल्कुल ठीक है। और इमरान खान के आबाई हल्के से भी ऐलान होने का मतलब यह है कि ये इलेक्शन की जो मैनेजमेंट है, जो इलेक्शन को लेकर चीजें हैं वो बड़ी तेजी के साथ की जा रही हैं कि किसी के ऊपर वो एफिडेविट लिया जा रहा है, किसी से लिखवाया जा रहा है और किसी से जो है वो इस किस्म की जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस या चीजें हैं वो की जा रही हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, एक बात रात बड़ी दिलचस्प सामने आई और नदीम मलिक साहब जो है उन्होंने अपने शो के अंदर बताई, वो ये थी कि उन्होंने कहा कि एक मुल्क के जो अहम सियासतदान है और उस दौरान बैठे हुए थे शायद खाकान अब्बासी, उन्होंने कहा कि जो अहम सियासतदान हैं वो एक आर्मी चीफ के पास गए और आर्मी चीफ के गोडों को हाथ लगाया और उनके गोडों को हाथ लगा के कहा कि इसकी हुकूमत गिरा दो और हमें आने के लिए रास्ता दो, हम आपकी बड़ी खिदमत करेंगे। तो अब ये कौन हो सकता है और ये कौन है जो गोडों को हाथ लगाता रहे और रातों को आर्मी चीफ के हवाले से जाता रहे? कहीं ऐसा तो नहीं है
وہ کوئی بڑے قریب ماضی قریب کے اندر وزیر اعظم کے منصب کے اوپر رہا ہو، پھر وہ جو اس نے گوڑوں کو ہاتھ لگایا تھا، اس گوڑوں کو ہاتھ لگانے کی بنیاد کے اوپر پھر حکومت گرا بھی دی گئی، پھر وہ گوڑوں کو ہاتھ لگانے والوں کو وزیر اعظم بنا بھی دیا گیا، پھر وہ جو گوڑوں کو ہاتھ لگانے والے ہیں انہوں نے واقعتاً ان کی خدمت کی، جو ان کی خواہشات تھی، جو چیزیں تھیں، وہ سب جو ہے ان کے ساتھ پوری کی۔ اچھا ایک بات اور ہے، اور وہ کیا ہے کہ نواز شریف کی وطن واپسی، آج بتایا گیا جی نواز شریف کی وطن واپسی کا سفر آج سے شروع ہو رہا ہے، چونکہ انہوں نے ایک چارٹرڈ فلائٹ جو ہے وہ لے لی ہے، امید پاکستان کا نام اس کو دیا گیا ہے۔ تو نواز شریف کی وطن واپسی جو ہے وہ آج سے وہ سعودی عرب جائیں گے، پہلے ہمیں بتایا گیا تھا وہ چین اور قطر بھی جائیں گے، تو رات کو میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ چین اور قطر نے تو فی الحال جھنڈی کرا دی ہے، کیونکہ بتایا گیا تھا کہ ارینجمنٹس کیے جا رہے ہیں اس دورے کے لیے، وہ ارینجمنٹس تو نہیں ہو سکے، تو بتایا گیا ہے وہ جائیں گے سعودی عرب، عمرہ ادا کریں گے، دبئی وقت گزاریں گے، اس کے بعد ایک چارٹرڈ طیارے میں بیٹھیں گے، اور چارٹرڈ طیارے کے بعد وہ ساتھ اپنے وہ لندن والے صحافی جو جی واہ واہ جی میاں صاحب آپ درست فرما رہے ہیں وہ کرنے والے ساتھ آئیں گے، اور سارا کچھ ہوگا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اب مریم نواز شریف صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جو نواز شریف ہیں وہ عوام کے ووٹ سے چوتھی بار وزیر اعظم بنیں گے۔ اب معلوم نہیں ہے کہ وہ کون سی عوام ہے جن کے ووٹوں کی بنیاد کے اوپر کہہ رہے ہیں۔ میں آپ کے سامنے ایک سینئر جرنلسٹ نصرت جاوید صاحب کا رات کو اپنے پروگرام کے اندر جو تجزیہ ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور اس کو چھوڑ کے جو عمومی طور پہ ہم فیلڈ کے اندر جا رہے ہیں وہ ہمیں بھی اندازہ ہے۔ نصرت جاوید صاحب نے کہا جیسے ہی نواز شریف ایئرپورٹ پر اتریں گے تو لوگوں کی شکلیں دیکھ کر انہیں اندازہ ہو جائے گا کہ حد ہو گیا جے، اور ان کا یہ زیادتی ان کے ساتھ کسی دشمن نے نہیں بلکہ ان کی اپنی جماعت کر رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے نصرت جاوید صاحب نے باقاعدہ مضمون لکھ کے نواز شریف کو پہلے بھی مشورہ دیا ہے کہ آپ اپنا بھرم قائم رکھیں اور موجودہ حالات میں نواز شریف بھی واپس آ جائیں تو کوئی زیادہ فرق وہ کریٹ نہیں کر سکیں گے، کوئی زیادہ فرق نہیں ڈال سکیں گے۔ اس لیے لیکن اس کے باوجود اگر نواز شریف آنا چاہتے ہیں تو نصرت جاوید صاحب کے بقول آ جائیں، لیکن اب وہ ایئرپورٹ کے اوپر اتریں گے، لوگوں کی شکلیں دیکھیں گے اور ان کی شکلیں بتائیں گی کہ میاں صاحب تواڈے نال کم ہو گیا، گیم ہو گئی ہے، اب آپ کو سمجھ نہیں آ رہی۔ تو یہ ان کی اپنی مرضی ہے۔ اب ان کے ایک اور بڑے قریبی دوست ہے خواجہ آصف، جو خود تو جب پارلیمنٹ میں بولتے ہیں خواتین کے بارے میں، دوسروں کے بارے میں کوئی لحاظ نہیں رکھتے، لیکن ظاہر ہے آپ دوسروں کے بارے میں آپ کی اخلاقیات ڈیفرنٹ ہوتی ہیں اور اپنے بارے میں تھوڑی سی مختلف ہوتی ہیں۔ اب وہ فرماتے ہیں جی میں نے اپنے حلقے سے 6 الیکشن لڑے ہیں اور انہیں کبھی خوف نہیں آتا تھا کہ گزرتے کوئی گالی دے گا یا گریبان پکڑے گا، لیکن انہوں نے کہا کہ اب جو سوشل میڈیا ہے وہ گالیوں سے بھرا پڑا ہے اور کوئی کسی کو بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، گالم گلوچ نہیں ہونی چاہیے، لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اپنے ذاتی تجربے کی بنیاد کے اوپر کہہ رہا ہوں کہ میرے خلاف مسلم لیگ نون نے اس دن ٹویٹر کے اوپر باقاعدہ ایک کیمپین لانچ کی۔ اس کیمپین کے اندر جو لوگ مجھے گالیاں دینے والے تھے، جو لوگ میرے بارے میں بےہودہ زبان استعمال کرنے والے تھے، ان میں سے ایک بھی ایسا اکاؤنٹ نہیں تھا ٹویٹر کا جس کو مریم نواز شریف خود فالو نہ کرتی ہوں۔ تو کیا یہ آپ تو کہتے تھے کہ تحریک انصاف والے گالم گلوچ کرتے ہیں، یہ زبان استعمال کرتے ہیں، تو تحریک انصاف کو چھوڑ کے میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اس وقت گالم گلوچ کرنے میں، بےہودگی کرنے میں سوشل میڈیا پہ، شاید مسلم لیگ نون کا سوشل میڈیا اگر وہ کہے کہ وہ نمبر 1 ہے تو بڑی وہ درست بات کر رہے ہوں گے، اور ان کے اوپر اعتماد جو ہے وہ کر لینا چاہیے، کیونکہ میں نے اس دن دیکھا ہے اور میں نے باقاعدہ مینشن کیا ہے، کوئی ایک اکاؤنٹ بتائیں جو گالیاں دیتا ہو، جو بےہودہ زبان استعمال کرتا ہو، اخلاق سے گری ہوئی بات کرتا ہو اور اس کو مریم نواز فالو نہ کرتی ہوں، تو آپ مجھے پکڑ لیجئے گا، میں اس کے لیے قصوروار ہوں گا۔ اور دوسری جانب مسلم لیگ نون کی حکومت نے تو ایک لگیاں نے موجہ لائی رکھی، سونے والی بات کی، اور انہوں نے تو اپنے نیب ترمیم کے حوالے سے جو کچھ کیا پھر عدالت نے اس کو اڑا دیا۔ تو اب میں ہمیشہ کہتا ہوں یہ جو سرکاری بابو ہیں، یہ جو افسران ہیں، یہ سی ایس پی ہیں، یہ اشرافیہ کے فرنٹ مین ہیں، یہ طاقت والوں کے سارے مسائل یہ حل کرتے ہیں، اور ان کے اپوائنٹمنٹس کی ان کے اپروول کے ساتھ ہوتی ہیں، خاص کر پولیس کے۔ تو اب بتایا گیا جی وہ جو حکومت چاہتی ہے، جو سول سرونٹس ہیں، ان کو نیب سے کیسے بچایا جائے، ان تجاویز کے اوپر غور کیا جا رہا ہے۔ جناب آپ ان کو بچائیں، بس آپ نے نیب اور باقی کسی سے اس قوم کو نہیں بچانا، باقی جو آپ کے اپنے لوگ ہیں ان کو تو آپ نے ہر صورت بچا کے ان کے تو بھرپور حفاظت کرنی ہے، آخر آپ کے مفادات کا وہ خیال کرتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔